अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रज़ा मेकियान। आप देख रहे हैं IR की न्यूज। आइए जानते हैं आज कुछ अहम अपडेट सदीक जान साहब से। तहरीक तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान ने अहम तरीन इजलास अपना तलब कर लिया है और आज आप कह सकते हैं कि अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब और महमूद हसन चकज़ई साहब ने इत्माम हुज्जत तमाम कर दी है। उसकी वजह क्या है? देखें, अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब और महमूद हसन चकज़ई साहब जो हैं वो बार बार मौजूदा हुकूमत को ये कहते रहे कि हम जानते हैं कि आप फॉर्म 47 वाले हैं, हम जानते हैं कि आप जाली हुक्मरान हैं, लेकिन हम फिर भी आपसे बात करना चाहते हैं। हुआ ये कि जब इमरान खान साहब की बहनों की मुलाकात इमरान खान साहब से नहीं हो रही थी तो महमूद हसन चकज़ई साहब ने अरकान असम्बली को स्पीकर अयाज सादिक के पास भेजा। उन्होंने 3-4 चक्कर लगाए और उन्होंने कहा कि हमें चकज़ई साहब का हुक्म यह है कि हम आपसे बात करें, हम पॉलिटिशियन से बात करना चाहते हैं, हम इस्टेब्लिशमेंट से बात नहीं करना चाहते, तो हम आपसे बात करना चाहते हैं कि मेहरबानी करें इमरान खान की उनकी बहनों से मुलाकात करवा दें। 4-5 चक्कर लगाने के बाद बिलाखिर नून लीग के 2 अहम तरीन रहनुमाओं ने कहा कि हम आपको, उन्होंने एस्टेब्लिशमेंट की एक शख्सियत का कहा कि हम आपको उनसे टाइम ले देते हैं, आप उनके पास जाएं और आप उनसे जाके बात करें, हमारे बस में कुछ नहीं है। तो फिर उसके बाद अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब ने और महमूद हसन चकज़ई साहब ने कहा कि अगर हमने एस्टेब्लिशमेंट से जाके बात करनी है तो हम जिस शख्सियत का आप कह रहे हैं उनसे ऊपर की शख्सियत के साथ हम मुलाकात कर सकते हैं और जबरदस्त अंदाज से बात कर सकते हैं। हम तो सिर्फ ये चाहते हैं कि हम आपसे ही बात करें, गो कि आप जाली हैं, लेकिन हम फिर भी पॉलिटिकल लोगों से बात करना चाहते हैं। लेकिन खैर अब नजर ये आ रहा है कि पस पर्दा जितनी भी कोशिशें थी वो नाकाम हो गई हैं और हुकूमत किसी बात पे नहीं आ रही। और अब इसमें हुआ यह है कि आज अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब ने सेनेट में जो खिताब किया है, वैसे तो वो पूरा खिताब सुनने वाला है, उसके बस 2-3 मिनट में कुछ पॉइंट्स मैं आपके सामने रख देता हूं और उसके बाद मैं आपको ये बता दूं कि चकज़ई साहब ने भी आज हुकूमत को 72 घंटे का अल्टीमेटम दे दिया है और उन्होंने कहा है कि हमने अपना इजलास बुला लिया है, आपके पास 72 घंटे का टाइम है, हुकूमत 72 घंटों में हमें बता दे कि आपने इमरान खान की फैमिली से मुलाकात के मामले में क्या करना है, आपने इमरान खान के इलाज के मामले में क्या करना है, और अगर आपने ये ना किया तो सोमवार से हम असेंबली का इजलास नहीं चलने देंगे, सेनेट का इजलास नहीं चलने देंगे और हम जो भी करेंगे तो उसके जिम्मेदार हम नहीं होंगे। इससे पहले चकज़ई साहब ने बहुत सख्त गुफ्तगू की और उन्होंने कहा कि इस वक्त पाकिस्तान मुतहम्मिल नहीं हो सकता कि हम लोगों को सड़कों पर ले आए, क्योंकि लोगों को हम सड़कों पर ले तो आएंगे, हमारे लिए लाना मुश्किल नहीं है, लेकिन फिर लोग आउट ऑफ कंट्रोल होंगे, कुछ भी होगा तो उसके जिम्मेदार हम नहीं होंगे, क्योंकि इस वक्त हालात उस नेच पे पहुंच गए हैं। देखें, इस वक्त हुकूमत बहुत ही वल्नरेबल हो गई है, इस वक्त हुकूमत बहुत ही कमजोर हो चुकी है और ये मैं कोई हवा में बात नहीं कर रहा। आप देखें ना इस वक्त सूरत हाल क्या है, हुकूमत का गो के इसके ऊपर कोई फोकस नहीं है कि पिछले एक हफ्ते में 70 से 75 शहादतें हो चुकी हैं, दहशतगर्दी के दर्जनों वाकयात हो चुके हैं, चाहे वो बलूचिस्तान हो चाहे वो केपी हो। फिर इसी तरह से अफगानिस्तान के साथ हम हालत जंग में हैं, ईरान के अंदर इस वक्त भी सूरत हाल बड़ी खराब है ईरान और अमेरिका के दरमियान। फिर अपना हुर्मुज़ बंद होने की वजह से जो एक महंगाई का तूफान है जो ओवरऑल पूरी दुनिया की मुशीयत डिस्टर्ब हो रही है और हमारी हुकूमत तो जो है वो इतनी उसका असर नहीं है अपना हुर्मुज़ के बंद होने का जितना ये अपनी दिहाड़ियां लगा रहे हैं और जो ये टैक्स कलेक्ट नहीं कर सके तो वो अवाम के खून पसीने की कमाई से ये जो है वो निकाल रहे हैं। फिर इसी तरह से भारत के अंदर बहुत मूवमेंट है, भारत तैयारियां कर रहा है। फिर इसी तरह से आप अमेरिका के अंदर देखें, पाकिस्तान के खिलाफ लॉबिंग शुरू हो गई है, अमेरिकी मीडिया पाकिस्तान के हवाले से फेक खबरें दे रहा है। फिर नेतन्याहू जो है वो इंटरव्यू देता है और उसमें वो पाकिस्तान के खिलाफ बात करता है। अमेरिका के अंदर एक कमेटी के अंदर वहां के सेनेटर जो है वो पाकिस्तान के हवाले से प्रोपिगेशन करते हैं और सख्त सवाल जो है वो करते हैं। तो एक ऐसी सूरत हाल के अंदर फिर पाकिस्तान के अंदर इकोनॉमी की आप सूरत हाल देख लें कि अब क्योंकि फाइनेंशियल ईयर कंप्लीट हो रहा है, 30 जून को फाइनेंशियल ईयर जो है वो 30 जून को था, 30 मई को होता है, यानी मई के एंड में होता है, फिर 1 जून से जाहिर है या 1 जुलाई से होता है, 1 जुलाई से होता है नया फाइनेंशियल ईयर। लेकिन होता यह है कि मई के महीने के अंदर अंदर रिपोर्ट्स जो हैं वो सबमिट होना शुरू हो जाती हैं, पब्लिक होना शुरू हो जाती हैं कि पिछले साल में मुआशी कारकर्दगी क्या रही। पिछले 2 दिन से जितनी भी रिपोर्ट्स आ रही हैं, हुकूमत खुद जो जारी कर रही है, हुकूमत के अपने इदारे जो जारी कर रहे हैं, वो हुकूमत के खिलाफ एक FIR है, वो हुकूमत के खिलाफ एक चार्जशीट है। हुकूमत पिछले 1 साल में अपना कोई भी तय करदा, अपना कोई भी मुकर्रर करदा एक भी अपना टारगेट अचीव नहीं कर सकी। चाहे वो एक्सपोर्ट्स हो वो कम हो गई हैं, इंपोर्ट्स बढ़ गई हैं, बेरोजगारी बढ़ गई है, गुर्बत बढ़ गई है, अनसर्टेनिटी बढ़ गई है, ताजिर तबाह हो गया है, दुकानदार बर्बाद हो गए हैं, तनख्वाहदार तबका खुदकुशियों पर मजबूर है, किसान की बस हो गई है, इंडस्ट्रियां बंद हो रही हैं, फैक्ट्रियां बंद हो रही हैं, मिलें बंद हो रही हैं, टेक्सटाइल का कोई हाल नहीं रहा, रियल एस्टेट रुक गई है, कंस्ट्रक्शन रुक गई है और बहुत ही बुरे हालात हैं, बहुत ही बुरे हालात हैं।
لوڈ شیڈنگ آپ کے سامنے ہے, بجلی کی قیمتیں آپ کے سامنے ہیں, پیٹرول ڈیزل کی قیمتیں آپ کے سامنے ہیں. ابھی 2-3 گھنٹوں میں پھر انہوں نے نئی آئل پرائسز کا اعلان کرنا ہے, دیکھیں کیا کرتے ہیں. تو ہر حوالے سے حکومت ولنریبل ہو رہی ہے, ہر حوالے سے حکومت ولنریبل ہو رہی ہے. ایسے میں تحریک تحفظ پاکستان اور تحریک انصاف 3-4 دن سے ایکٹیو ہو گئے ہیں. اور آج علامہ راجہ ناصر عباس صاحب نے جو گفتگو کی, انہوں نے کہا کہ حاکمیت اللہ تعالیٰ کے پاس ہے, اور زمین کے اوپر جو عوام کے منتخب نمائندے اس اختیار کو جو اللہ تعالیٰ نے دیا ہے کہ زمین کے معاملات لوگ طے کریں گے اپنے منتخب نمائندوں کے ذریعے, تو یہ امانت ہے اللہ کی طرف سے, کیونکہ حاکمیت اللہ تعالیٰ کی ہے. زمین پر جو یہ اختیار استعمال کرتا ہے وہ اللہ کی امانت ہے. پھر علامہ راجہ ناصر عباس صاحب نے کہا کہ جو اقتدار ہوتا ہے وہ اللہ کی امانت ہے. آپ جعلی ہیں, فارم 47 والے ہیں, لیکن اختیار ہے آپ کے پاس. تو اقتدار کے استعمال اگر آپ جو اختیار اللہ تعالیٰ نے دیا ہوا ہے, اگر آپ اس کا استعمال جو ہے وہ ظلم کے ذریعے کریں گے تو یہ اللہ تعالیٰ کی دی گئی امانت میں خیانت ہے. انہوں نے کہا ظلم کیا ہے؟ انہوں نے کہا کہ جب کسی کو اس کا حق نہ ملے تو یہ ظلم ہوتا ہے, اور اگر کوئی ظالم کے ظلم پر راضی ہو جائے تو وہ بھی ظالم ہے. یہ شاید علامہ راجہ ناصر عباس صاحب, شیری رحمان صاحبہ جو چیئر کر رہی تھی سینٹ کا اجلاس, ان کو سنا رہے تھے. لیکن پیپلز پارٹی سر تپا کرپشن میں لوٹی ہوئی ہے, ان کی کوئی حیثیت, ان کی کوئی سیاسی طور پہ کوئی اوقات نہیں ہے, کیونکہ یہ اپنی سیٹیں خود جیت کے نہیں آئے ہوئے, جعلی ان کو حکومت دی ہوئی ہے, تو ان کو کوئی اثر نہیں پڑتا. ورنہ جس ایوان میں اللہ کے 99 نام لکھے ہوئے ہوں اور اس کے نیچے کھڑے ہو کے کوئی اتنی لاجیکل گفتگو کر رہا ہو, تو آپ کے چہرے پہ تھوڑی سی شرمندگی ہوتی ہے نا. لیکن ان لوگوں کے چہروں پہ کوئی شرمندگی نہیں ہوتی, کیونکہ ظاہر ہے یہ لائن کے اس پار اتنے آگے چلے گئے ہیں کہ اب ان کو ان چیزوں سے کوئی فرق نہیں پڑتا. آپ ان کو قرآنی آیات سنائیں, آپ ان کو حدیث سنائیں, آپ ان کو اصول کی بات کریں, آپ ان کو ضابطے کی بات کریں, آپ ان کو اخلاقیات کی بات کریں, آپ ان کو ملک کی بات کریں, آپ ملک کے عوام, ان کو کوئی اثر نہیں پڑتا. اور ابھی بھی جو 28ویں ترمیم پہ تڑپ اور پھڑک رہی ہے پیپلز پارٹی, تو وہ کو پاکستان کے لیے نہیں کہہ رہے. اگر ان کو پاکستان کی فکر ہوتی تو یہ 26ویں ترمیم کو ووٹ نہ دیتے, یہ 27ویں ترمیم کو ووٹ نہ دیتے. ان کو پاکستان کے لوگوں کی فکر ہوتی تو یہ کرتے جو یہ اس وقت ملک کے ساتھ کر رہے ہیں. ان کو مسئلہ اپنی ذات کا, یہ تڑپ اور پھڑک اس لیے رہے ہیں کہ اگر NFC کے تحت شیئر پیپلز پارٹی سندھ حکومت کا سندھ کا کم ہو گیا تو کرپشن اور لوٹ مار کم ہو جائے گی. صوبے زیادہ بن گئے تو کرپشن اور لوٹ مار میں فرق آ جائے گا. یہ ان کو مسئلہ ہے. پھر علامہ راجہ ناصر عباس صاحب نے کہا کہ اللہ حکم دیتا ہے, اللہ تعالیٰ حکم دیتا ہے کہ ظالموں کے ساتھ دشمنی کرو اور مظلوم کا ساتھ دو, یہ اللہ تعالیٰ حکم دیتا ہے. پھر انہوں نے علامہ راجہ ناصر عباس صاحب نے سوال کیا شیری رحمان سے اور حکومتی بینچوں پہ بیٹھے ہوئے لوگوں سے کہ کیا جو کچھ آپ اس وقت کر رہے ہیں, کیا اس سے اللہ تعالیٰ راضی ہوگا آپ سے, یا اللہ تعالیٰ آپ سے ناراض ہوگا؟ لوگوں کی مشکلات بڑھ رہی ہیں یا کم ہو رہی ہیں؟ کیا لوگوں کو حقوق مل رہے ہیں؟ انہوں نے کہا کہ سیاست کی جو زندگی ہے وہ سیاسی ورکرز ہیں, پولیٹیکل ورکرز پولیٹکس کی زندگی ہیں. سیاسی ورکرز کو عبرت کا نشان بنایا جا رہا ہے. انہوں نے کہا جب ہم بار بار مذاکرات کی بات کرتے ہیں تو سمجھا جاتا ہے کہ اب یہ ہمیں لگتا ہے کہ شاید آپ سمجھتے ہیں کہ یہ ہماری کمزوری ہے. نہیں, ہم ملک کی خاطر کہہ رہے ہیں کہ ہم چیزوں کو اس طرف نہیں لے کر جانا چاہتے. پہلے ملک کے حالات خراب ہیں, ملک کا استحکام, بقا, سلامتی خطرے میں پڑی ہوئی ہے, تو ہم اس لیے مذاکرات کی بات کرتے ہیں. اس کو ہماری کمزوری مت سمجھو. انہوں نے کہا کہ اللہ ظالموں سے انتقام ضرور لیتا ہے. اور انہوں نے کہا اس وقت طاقت کس کے پاس ہے؟ انہوں نے سوال کیا حکومت سے. انہوں نے کہا طاقت کس کے پاس ہے؟ آپ کو بھی پتا ہے, ہمیں بھی پتا ہے. حکومت کیوں اتنی پیرالائز ہے؟ انہوں نے کہا کہ میں حامد رضا صاحب سے ملنے کی کوشش کی, مجھے نہیں ملنے دیا گیا صاحبزادہ حامد رضا صاحب سے جیل کے اندر فیصل آباد. انہوں نے کہا کہ کیا وہ اتنے بڑے مجرم ہیں؟ اگر وہ ایک پریس کانفرنس کر دیتے تو ان کا سب کچھ معاف تھا. پھر انہوں نے کہا کہ ہمارا معاشرہ مشرقی معاشرہ ہے, خواتین کی عزت احترام ہوتا تھا ہمارے معاشرے میں. آج جو چادر چادواری کا تقدس آپ پامال کر رہے ہیں, جو عمران خان کی اہلیہ کے ساتھ کر رہے ہیں, جو ڈاکٹر یاسمین راشد اور دیگر خواتین کے ساتھ کر رہے ہیں, ظاہر ہے فردوس رائے جیل میں ہیں, فلک جاوید, سنم جاوید جیل کے اندر ہیں, علی حمزہ جیل کے اندر ہیں, عائشہ بھٹا وغیرہ کو سزائیں ہوئی ہیں. تو جو کچھ خواتین کے ساتھ کیا گیا, ابھی فضا عالم جو ایک PTI کی ورکر اٹھائی گئی تھی. تو پھر علامہ راجہ ناصر عباس صاحب نے کہا, انہوں نے کہا کہ اس وقت سیاستدانوں کو نشان عبرت بنایا جا رہا ہے. میں آپ کو کہتا ہوں کہ اس نیت پہ چیزوں کو نہ لے کر جائیں کہ کل کو سب کے ہاتھ سے معاملات نکل جائیں. تو منگل اب بہت اہم ہے, دیکھتے ہیں کہ منگل کو کیا صورتحال بنتی ہے. مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں. الگ امام صاحب کا حامی ناصر. اللہ حافظ. تو ناظرین, یہ تھی آج کی اہم اپڈیٹس جو آپ نے جانی صدیق جان کی زبانی. اسی کے ساتھ اپنے میزبان رضا میکن کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.